हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। स्कूल की टीचर रोज़ मुझे कागज़ पर अजीब सी ज़ुबान में कुछ लिख कर देती और कहती अपनी अम्मी को दे देना। और फिर जब मैं वो कागज़ अम्मा को देती तो अम्मा उसे पढ़कर बहुत रोती। मुझे बड़ा तजस्सुस होता कि आखिर इसमें क्या लिखा होता है। एक दिन वो कागज़ लेकर घर जा रही थी कि रास्ते में एक मलंग से टकराई और उसने वो कागज़ देख लिया और वो देखते ही वो डर गया। मैंने उससे पूछा इस पर क्या लिखा है, तो जो उसने बताया मेरी जान निकल गई कि मेरी माँ तो। चलो दानिया जल्दी चलें। बस स्टॉप पर पहुँचते ही मैंने सामने से आती बस को देखकर दानिया से कहा, मगर वो वहीं खड़ी रही। मैं बस नहीं छोड़ सकती थी, इसलिए उसके आने का इंतज़ार किए बिना भागकर बस की तरफ चली गई। आज मुसलसल तीसरा दिन था कि दानिया बस में नहीं चढ़ रही थी। मैं नहीं जानती थी कि क्या वजह थी, ना ही मुझे वक्त मिला था उससे बात करने का। कुछ ही दिन बाद पेपर्स होने वाले थे। ये हमारा आखिरी साल था स्कूल में और हम एक अच्छा रिजल्ट लेकर आना चाहते थे। स्कूल के शुरू के दिनों से ही मैं और दानिया बहुत अच्छी दोस्तें थीं। हम अपनी पढ़ाई साथ ही करते थे। मुझे ज़्यादा बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी, तभी वो हर रोज़ शाम को मेरे घर पढ़ने आ जाती थी। ये सिलसिला अब तक यूं ही जारी था। बाज़ दफ़ा यूं लगता कि वो हमारे ही घर का फ़र्द है, मगर न जाने कुछ दिन से उसे क्या हो गया था। हम दोनों कभी कोई भी बात एक दूसरे से नहीं छुपाते थे, मगर अब की बार वो कुछ छुपा रही थी और यकीनन वो कुछ बहुत गलत था। मैं बहुत सोच चुकी थी इस बारे में, मगर मुझे कोई सिरा नहीं मिल रहा था। मगर मैं उससे परेशान और गुमसुम नहीं देख सकती थी। बिलाखिर मैंने उससे बात करने का फ़ैसला किया। अगली शाम में जब वो हमारे घर आई तो मैंने उससे बात की, तो जो उसने जवाब में मुझे बताया वो सुनकर मैंने उसके मुंह पर हाथ रखकर उससे मज़ीद बोलने से रोक दिया, क्योंकि ये लफ्ज़ भी हमारे घर के आंगन में नहीं गूंज सकता था। इस लफ्ज़ को मुंह से निकालने का मतलब था अपनी मौत को दावत देना। मैं कई दिन इसी उलझन में रही कि कैसे उसको इस सब से रोकूं, कैसे समझाऊं कि मोहब्बत के मीठे दर्द को ना अपनाए, दिल को अमन बहाल ले, अपने कदमों को वापस मोड़ ले। अभी भी वक्त है, मगर मैं कैसे उसे समझाती, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर एक दिन फ्री पीरियड के दौरान मैंने उसे समझाने का पुख्ता इरादा करते हुए बात शुरू की, मगर मेरे बात शुरू करते ही उसने मुझे रोक दिया कि इस बारे में कोई बात न करना। मैं खामोश होकर रह गई, मगर मैं अपनी प्यारी दोस्त को इस हाल में नहीं छोड़ सकती थी। तभी मैंने वो फैसला किया जिसने मेरी आने वाली ज़िंदगी को एक तूफ़ान में बदल दिया। सब कुछ मेरी इस एक गलती की वजह से तबाह होकर रह गया था, मगर जब मैंने ये फैसला किया था तब मैं इस सब से अनजान थी। मेरी ज़िंदगी इस ओर भी करवट ले लेगी, कभी मैंने ऐसा नहीं सोचा था। एक दिन मैं और दानिया वापसी के लिए स्कूल से निकली ही थी कि एक गाड़ी हमारे से कुछ फासले पर आकर खड़ी हो गई। मैंने नोट किया कि दानिया की नज़रें इस गाड़ी पर ही थी और फिर रोज़ यही होने लगा। अब मुझे जल्द से जल्द कुछ करना था, इससे पहले कि दानिया खुद का कोई बड़ा नुकसान कर दे। मुझे उसे रोकना था। इस दिन दानिया स्कूल नहीं आई थी, मगर मैंने देखा कि वापसी पर वो गाड़ी वहीं खड़ी थी। मैं कुछ सोचकर इसकी तरफ बढ़ गई। मेरे करीब पहुंचने पर उसने गाड़ी का दरवाज़ा खोल दिया और मैं अंदर बैठ गई। मैंने गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखा तो मैं देखती ही रह गई। वो मर्द वजाहत का एक शाहकार था, बिल्कुल फिल्मी हीरो की तरह लगता था। मेरे इस तरह महवियत से तकते रहने पर उसने मेरी आंखों के सामने अपना हाथ लहराया तो मैं चौंक कर होश की दुनिया में वापस आई। एक गहरी सांस लेकर मैंने अपनी बात का आगाज़ किया। मैंने उससे कहा कि वो दानिया से दूर रहे, वो अभी बहुत छोटी है, ये सब उसके लिए एक बड़ा मसला भी बन सकता है। वो चुपचाप मेरी बातें सुनता रहा। फिर उसने कहा कि तुम्हें किसने कहा कि मैं यहाँ दानिया के लिए आता हूँ। मैं उसकी ये बेतुकी बात सुनकर उसका मुंह देखने लगी, मगर उसने बेतहाशा जुर्रत करते हुए मेरा हाथ पकड़ लिया और मेरी आंखों में देखते हुए कहा कि मैं तो तुम्हारे लिए आता हूँ। मैं उसके हाथों से अपना हाथ भी न छुड़वा सकी। मैं इतने सदमे और हैरत में चली गई थी। मैं उस वक्त उसे कुछ कहना चाह रही थी, मगर मैं अपने पहलू में धड़कते अपने दिल की बेतरतीब होती धड़कनें बखूबी सुन सकती थी। मेरा दिल गोया मेरे कानों में ही धड़क रहा था। मैंने दिल पर हाथ रखते हुए तेज़ी से गाड़ी का दरवाज़ा खोला और बाहर निकल गई। भागते भागते मैं बस स्टॉप पर पहुंची
اور بینچ پر بیٹھ گئی۔ کچھ پل بعد جب میری دھڑکنیں نارمل رفتار میں آ گئیں تو میں نے دیکھا کہ بس جا چکی تھی، اور وہ دن میری زندگی کا سب سے حسین اور سب سے ہی بدصورت دن بھی تھا۔ حسین اس لیے کہ میں نے اس دن پہلی بار کسی کے منہ سے ایسا اعتراف سنا تھا، اور بدصورت اس لیے اس دن سے میں نے اپنی دوست سے لے کر اپنی فیملی تک ہر ایک کو دھوکہ دیا تھا۔ مجھے اس بات کا نہیں پتا تھا کہ میں کیا کرنے جا رہی ہوں، بس مجھے یہ پتا تھا کہ میں جو کر رہی تھی وہ سب مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ اگلے کئی دن دانیہ اسکول نہیں آئی، وہ بیمار تھی، اور اس کی طویل غیر حاضری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں اور دانیال بے حد قریب آ گئے تھے۔ ہم ہر روز ملنے لگے۔ انہی دنوں کی بات ہے، ہمارے پیپر شروع ہو گئے۔ دانیہ نے بھی اسکول آنا شروع کر دیا۔ میں اس کو دیکھ کر کافی شرمندہ بھی ہوئی کہ میں کیا کر رہی تھی۔ پھر میں نے دیکھا چھٹی کے بعد دانیال کی گاڑی وہیں کھڑی تھی اور دانیہ سیدھا اس کی طرف گئی تھی۔ میں بس اسٹاپ پر پہنچ کر بس کا انتظار کرنے لگی۔ میرا دماغ پورا دن انہی دونوں پر اٹکا رہا کہ نہ جانے وہ کیا کر رہے ہوں گے۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں دانیہ سے جیلس ہو رہی ہوں۔ میں نے کئی دن اس سے بات تک نہ کی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں اور کیسے دانیال سے ملاقات کروں، اور وہ بھی شاید اسی چیز کا منتظر تھا۔ پھر ایک دن اس نے اسکول سے واپسی پر مجھے آواز دی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو دانیہ ابھی تک گیٹ سے باہر نہیں نکلی تھی۔ میں تیزی سے گاڑی میں جا کر بیٹھی۔ میرے بیٹھتے ہی اس نے گاڑی تیزی سے آگے بڑھا دی۔ ایک آخری منظر جو میں نے دیکھا وہ یہ تھا کہ گاڑی کی اڑتی دھول کے پار دانیہ حیران چہرہ لیے کھڑی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس نے مجھے دیکھا تھا یا نہیں، یا پھر وہ دانیال کے اس سے ملے بنا جانے پر حیران تھی۔ خیر کچھ بھی تھا، میں اب دانیال کے ساتھ تھی اور خوش بھی تھی۔ کافی دور جا کر دانیال نے گاڑی روک دی۔ ہم کافی دیر وہیں بیٹھے ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ مجھے پہلے وہ پسند تھا، پھر دھیرے دھیرے مجھے محسوس ہونے لگا کہ میرے دل میں محبت کے جذبات ابھر رہے ہیں، مگر اس سے نہیں بلکہ اس کے۔ میرا نام رینا ہے۔ میں ایک مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ میرے 2 بھائی اور 1 بہن تھی۔ ہم ایک جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے۔ ہمارے الگ پورشنز تھے، اوپر چچا لوگوں کی فیملی، بیچ میں ہم، اور سب سے نیچے والے پورشن پہ تایا کی فیملی رہتی تھی۔ ہمارے خاندانوں کی آپس میں کچھ خاص نہیں بنتی تھی۔ ہر وقت کے جھگڑے ہمارے گھر کے معمول میں شامل تھے۔ بعض دفعہ دل کرتا تھا کہ یہاں سے دور بھاگ جاؤں، کسی ایسی جگہ پر جہاں کوئی نہ ہو، صرف سکون ہو۔ میری واحد کمزوری دولت تھی۔ مجھے بے تحاشا دولت بہت پسند تھی۔ مجھے فلمی قسم کے مرد پسند تھے، مگر ہمارے خاندان میں بہت زیادہ پابندیاں تھیں، لڑکے اور لڑکیاں دونوں کے لیے۔ ہم کزنز ایک دوسرے سے ملتے تک نہیں تھے۔ ہمارے ماں باپ کے آپس کے جھگڑے ہمارا بچپن اور رشتہ داری سب برباد کر گئے تھے۔ اسی لیے ہم میں سے ہر ایک دوسرے سے نابلد رہتا تھا۔ عید کے عید بھی ہماری ملاقات نہیں ہوتی تھی۔ مجھے نہیں یاد تھا کہ میں نے اپنے ہوش میں کبھی پورے خاندان کو اکٹھا خوشیاں مناتے دیکھا ہو۔ ہمارا خاندان اکٹھا صرف تبھی ہوتا تھا جب ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا ہوتا تھا، کیونکہ ایک یہی کام سب بہت اچھے سے کرتے تھے۔ اس سب کی وجہ صرف ایک تھی، اور وہ تھی ہماری پھپھو۔ ہم نہیں جانتے تھے کہ ان بیچاری نے آخر ایسا کون سا جرم کیا تھا جس کی وجہ سے ہم سب کو کالے پانی کی سزا بھگتنا پڑ رہی تھی، مگر ہم اتنا ضرور جانتے تھے کہ ان کا نام بھی اس گھر میں لینا آبیل مجھے مار کے مصادق تھا۔ ہم میں سے کوئی اکیلے میں بھی ان کا ذکر نہیں کرتا تھا۔ وہ کہاں رہتی ہیں اور کیا کرتی ہیں یہ ہم میں سے کوئی نہیں جانتا تھا۔ ہمیں بس خاموش رہنے کا حکم تھا، اور ہم صرف اسی حکم کی تعمیل کر رہے تھے۔ گھر کے اس ماحول سے تنگ آ کر میں نے دانیال کی محبت کی چھاؤں میں جینا شروع کر دیا، مگر اسے کبھی اندازہ ہی نہیں ہو پایا کہ مجھے اس سے کوئی طوفانی قسم کی محبت نہیں تھی۔ وہ میرے لیے بس ایک بہترین چوائس تھا اور کچھ نہیں، نہ ہی میں اس سے زیادہ اسے کچھ بنانا چاہتی تھی۔ میری زندگی کی پہلی اور آخری ترجیح صرف پیسہ حاصل کرنا تھا بس۔ اور اب جب کہ مجھے میرے خوابوں کی تکمیل کا ایک موقع مل رہا تھا تو میں کیوں کر اس موقع کو ضائع کر دیتی۔ میں نے اس کا فائدہ اٹھانے کا سوچا اور دونوں ہاتھوں سے دانیال کا پیسہ لٹانے کے پلانز بنانے لگی۔ دن رات شاپنگ کرنا میرا محبوب مشغلہ تھا اور میں پورے شوق اور لگن سے یہ کام کرتی تھی، مگر میں اس سب سے بے خبر تھی
کہ تقدیر میرے ساتھ کیا کرنے جا رہی تھی۔ میں انجانے میں ہی صحیح اپنے ہاتھوں سے اپنے لیے گڑھا کھود رہی تھی۔ میں وہ شخص تھی جس نے اپنی زندگی اپنے ہاتھوں سے برباد کی تھی۔ میں پیسے کے پیچھے اندھا دھند بھاگتی رہی اور ایک دن میری حقیقت وقت نے میرے منہ پر دے ماری۔ مگر کتنی عجیب بات تھی نا کہ میں نے اس سب سے بھی کچھ نہ سیکھا۔ آج ہمارا رزلٹ تھا۔ میں اور دانیہ کافی عرصے سے ایک دوسرے سے دور دور رہنے لگے تھے اور ہمیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہوا۔ رزلٹ والے دن جب ہم دونوں کو پتہ چلا کہ ہم دونوں ہی فیل ہو چکے ہیں تو ہم ایک دوسرے کو ڈھونڈتے ہوئے اسکول کے پچھلے حصے کی طرف بنے گراؤنڈ میں آ گئے۔ یہ اسکول کا ہی گراؤنڈ تھا۔ ہم دونوں وہیں بیٹھ گئے۔ دانیہ نے بولنا شروع کیا اور دانیال کے بارے میں سب بتاتی چلی گئی۔ پھر اس نے کہا کہ وہ ایک سراب کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ دانیال اس سے محبت نہیں کرتا۔ پھر دانیہ نے بتایا کہ اب وہ بس اپنی تعلیم پر توجہ دینا چاہتی ہے۔ میں یہ سب سن کر مطمئن ہو گئی کہ چلو یہ رکاوٹ تو ختم ہوئی میری راہ سے۔ رات کافی گہری ہو گئی تھی اور میرے اپنے کمرے کی کھڑکی سے نیچے بنے لان میں دیکھ رہی تھی۔ ہر طرف خاموشی تھی، میرے اندر بھی اور باہر بھی ایک سناٹا تھا جو میری روح تک کو ہلا دیتا تھا۔ میں نے نظر گھما کر کمرے کی طرف دیکھا۔ میرے پاس وہ سب کچھ تو تھا جس کی میں نے کبھی تمنا کی تھی۔ دولت، شہرت، بے تحاشا ہی تھیں یہ دونوں چیزیں میرے پاس، مگر پھر بھی میری زندگی ادھوری تھی۔ ہر پل میں ادھورے پن میں تھی، کبھی ختم نہ ہونے والا ادھورا پن۔ شاید مجھے اسی درد کے ساتھ اب ساری عمر جینا تھا۔ میرا شوہر مجھے کسی اور کے لیے چھوڑ گیا تھا، جیسے برسوں پہلے میں نے کسی کو چھوڑا تھا کسی اور کے لیے۔ میری زندگی کی پہلی اور آخری محبت صرف پیسہ ہی تھی اور اسی محبت نے مجھے بے تحاشا نفرت سے نوازا۔ میں ملک کے مشہور ترین ماڈل تھی۔ میرے ارد گرد لوگوں کا ہجوم رہتا تھا، مگر اس ہجوم میں کوئی بھی اپنا نہیں تھا، نہ کوئی اپنا بن سکتا تھا۔ وہ سب تو وقت کے ساتھ اپنی پسند ناپسند بدلنے والے کچھ فینس تھے، میرے اپنے نہیں۔ اشتہار کمپنیز کے وہ مالکان جو میرے ایک شوٹ کے لیے میری منتیں ترلے کرتے تھے، وہ سب مطلب تھے، کوئی بے غرض نہیں تھا۔ سب کے اپنے اپنے مطلب جڑے تھے اور میں تو شاید ان سب سے زیادہ خود غرض اور مطلبی تھی اور شاید سنگ دل بھی۔ میں نے اپنی انا اور ضد میں ان لوگوں کو کھویا تھا جو میرے اپنے تھے، بہت اپنے۔ میں نے ہر چیز کو ٹھکرایا صرف اس چمکتی دمکتی دنیا کی رنگینیوں میں کھو جانے کے لیے، اور میں واقعی کھو بھی گئی تھی، یہ جانے بنا کہ اب پھر کبھی میں اس سب میں سے باہر نہیں آ پاؤں گی۔ میرا شاید یہی انجام ہونا تھا، یہ سب شاید یوں ہی ہونا تھا۔ آدھا ادھورا پن، خالی دل اور زخمی روح، یہی تھی میں، بس یہی حقیقت تھی۔ میں نے خود کو کبھی بدلنے کی کوشش نہیں کی کیونکہ مجھے پچھتاوا پسند نہیں تھا۔ میں نے اپنی انا کو ہمیشہ مقدم رکھا اور اسی انا کے ساتھ جینا شروع کر دیا۔ میں نے اپنے لیے بربادیاں خود چنی اور ان بربادیوں پر کبھی افسوس نہ کیا، مگر دل کی دنیا کو غیر آباد کر دیا، روح کو زخمی کر دیا۔ میں نے دانیال کو بے وقوف بنانے کا سلسلہ جاری رکھا۔ مجھے اس کھیل میں کافی مزہ آنے لگا۔ جب اس نے پہلی بار میرا ہاتھ تھاما تھا تب میرا دل بے چین ہوا تھا، بس چند لمحوں کے لیے، مگر اس کے بعد ایسا کچھ نہیں ہوا اور نہ ہی میں چاہتی تھی کہ ایسا کچھ ہو۔ مجھے تو بس عیش و عشرت میں ڈوبی آرام دہ زندگی چاہیے تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید یہی میری منزل ہے۔ مجھے محنت کر کے کمانا بالکل پسند نہیں تھا، ہاں مگر مجھے کسی کی محنت کی کمائی کو فراغ دلی سے اڑانا بہت پسند تھا، اور میں دانیال کے ساتھ یہی کرتی تھی۔ بس ایک بات تھی کہ وہ اس کی کمائی نہیں تھی بلکہ اس کے باپ کی تھی۔ وہ ایک بگڑا ہوا امیر زادہ تھا، پارٹیوں کا شوقین۔ میں اب تک اس کے ساتھ 3 دفعہ پارٹیز میں جا چکی تھی۔ وہ دنیا ہماری دنیا سے بہت الگ تھی، بہت رنگین۔ پھر میں نے سوچ لیا کہ میں اسی دنیا میں آؤں گی، اور پھر قسمت نے مجھے اسی دنیا کا باسی بنا دیا۔ ایک دن دانیال اپنے گھر والوں کے ساتھ آیا اور میرا ہاتھ مانگ کر شادی کی تاریخ لے گیا۔ میں ابھی اسکول میں تھی مگر شادی کا سن کر خوش ہو گئی۔ یہ انہی دنوں کی بات ہے کہ کچھ عجیب واقعہ ہوا۔ وہ سب بہت عجیب تھا۔ اس رات سے پردہ اٹھا جس نے ہمارے خاندانوں کے آپس کے تعلقات کو خراب کر کے رکھ دیا تھا۔ اسکول کے ٹیچر روز مجھے کاغذ پر عجیب سی زبان میں کچھ لکھ کر دیتی اور کہتی اپنی امی کو دے دینا، اور پھر جب میں وہ کاغذ اماں کو دیتی تو اماں اسے پڑھ کر بہت روتی۔ مجھے بڑا تجسس ہوتا کہ آخر اس میں کیا لکھا ہوتا ہے۔
ایک دن وہ کاغذ لے کر گھر جا رہی تھی کہ راستے میں ایک ملنگ سے ٹکرائی اور اس نے وہ کاغذ دیکھ لیا۔ وہ دیکھتے ہی وہ ڈر گیا۔ میں نے اس سے پوچھا اس پر کیا لکھا ہے، تو جو اس نے بتایا میری جان نکل گئی کہ میری ماں تو میری پھپھو سے رابطے میں تھیں۔ میں تیزی سے گھر واپس آئی اور سیدھا ماں کے پاس گئی اور ان سے اس بارے میں سوالات کرنے لگی، تو جواب میں انہوں نے مجھے بتایا کہ میری پھپھو اور وہ دونوں دوست تھیں، بچپن کی دوست۔ جب ہم کالج میں تھیں تو میری شادی تمہارے ابو سے ہو گئی۔ یہ شادی تمہاری پھپھو نے کروائی تھی۔ میں ان دنوں نئی نئی شادی میں مصروف تھی، مجھے اندازہ ہی نہ ہو سکا کہ کب اور کیسے تمہاری پھپھو ایک لڑکے کی محبت کے جال میں پھنستی چلی گئی۔ جب تک ہمیں پتہ چلا تب تک پانی سر سے گزر چکا تھا۔ ایک رات وہ اپنا سامان سمیٹ کر گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ ہم نے بہت تلاش کیا مگر نہیں ملی۔ سب مجھے الزام دینے لگے کہ میں اس کی دوست تھی اور میں ضرور یہ سب جانتی تھی۔ تمہارے ابو سمیت سب نے مجھ سے بات کرنا چھوڑ دی تھی۔ تمہارے چچا وغیرہ ایک دوسرے کو الزام دیتے تھے کہ کوئی بھی بہن کی حفاظت نہ کر سکا۔ تمہاری پھپھو جاتے ہوئے کوئی خط وغیرہ نہیں چھوڑ کر گئی تھی، مگر کچھ دن بعد ایک خط آیا۔ اس میں اس نے لکھا تھا کہ وہ شادی کر چکی ہے اور اس میں بھابھی کا کوئی قصور نہیں۔ پھر دھیرے دھیرے سب اسے بھلانے کی کوشش کرنے لگے، مگر میں اسے کبھی نہیں بھول پائی۔ پھر ایک دن میں تمہارے اسکول گئی تو مجھے پتہ چلا کہ وہاں ہمارے کالج کی ایک فرینڈ ٹیچنگ کرتی ہے اور وہ مجھے دیکھتے ہی پہچان گئی تھی۔ پھر اس نے بتایا کہ وہ تمہاری پھپھو کے بارے میں جانتی ہے، وہ آج کل اسی کے پاس رہ رہی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ مجھے اس سے ملوا دو، تو وہ مجھے ملانے لے گئی۔ تمہاری پھپھو نے مجھے بتایا کہ اس لڑکے کی موت ہو گئی تھی اور پھر انہیں جانا پڑا۔ اپنے سسرال سے واپس گھر آنے کی ہمت نہ تھی، اس لیے دوست کے ساتھ رہنے لگی۔ اس کے پاس اپنا گھر ہے مگر وہ وہاں نہیں رہتی۔ میں نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ مجھ سے رابطے میں رہے گی، اس لیے وہ ان کاغذی پیغامات کے ذریعے مجھ سے رابطے میں رہتی ہے جو تمہاری ٹیچر تمہارے ہاتھ بھجواتی ہیں۔ میں ان کی باتیں سن کر کافی حیران بھی ہوئی۔ پھر ماں نے مجھے کہا کہ تم وعدہ کرو یہ راز کبھی کسی کو نہیں بتاؤ گی، تو میں نے وعدہ کر لیا۔ ایک دن ماں مجھے بھی اپنے ساتھ لے گئی اور میری پھپھو سے ملوایا۔ مجھے وہ بہت پسند آئیں۔ میں نے انہیں اپنی شادی کے بارے میں بتایا کہ اگلے مہینے میری شادی ہے۔ پھپھو نے مجھے بتایا کہ ان کا ایک بیٹا بھی ہے۔ میں نے جب پوچھا کہ کہاں، تو انہوں نے کہا کہ وہ محفوظ جگہ پر محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ میں نے اب تک دانیہ کو یہ نہیں بتایا تھا کہ میری شادی دانیال کے ساتھ ہو رہی ہے، مگر شادی والے دن جب اس نے میرے دلہے کے روپ میں دانیال کو میرے ساتھ کھڑے دیکھا تو اس نے مجھے کبھی خوش نہ رہنے کی بد دعا دی۔ میں اس کا دل دکھا کر تھوڑا پریشان ہوئی، مگر پھر میں ریلیکس ہو گئی۔ میں اپنی زندگی کا ایک نیا سفر شروع کرنے جا رہی تھی، اپنے خوابوں کی دنیا کی طرف پہلا قدم بڑھا رہی تھی، مگر میں اس وقت نہیں جانتی تھی کہ میں ایک اندھے کنویں کی منڈی میں کھڑی ایک ایک قدم آگے جا رہی ہوں اور جلد ہی اونتے منہ اس کنویں میں گر جاؤں گی۔ میری شادی ہوئی اور میں ایک بڑے محل نما گھر میں دلہن بن کر آ گئی۔ شادی کے کچھ ہفتوں بعد میں اور دانیال ایک لمبے ہنی مون پر چلے گئے۔ ہم نے کئی ملک دیکھے اور خوب انجوائے کیا، مگر میرے لیے یہ سب کافی نہیں تھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میرا لالچ بڑھتا جا رہا تھا۔ واپس آ کر وہ اپنے بزنس میں مصروف ہو گیا۔ کبھی کبھی ہم پارٹیز میں بھی چلے جاتے تھے۔ ان پارٹیز میں رنگ و بو کا ایک سیلاب امڑ آتا تھا۔ مجھے وہ پارٹیز بہت پسند تھیں۔ ایک دن اسی طرح کی ایک پارٹی میں ہم گئے۔ وہاں پر کافی مشہور اور بڑی بڑی شخصیتیں آئی ہوئی تھیں۔ ہر ایک کی اپنی ہی داستان تھی۔ وہ سب چکا چوند کے عادی تھے۔ وہ سب شوبز کی دنیا سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کی دنیا ہماری دنیا سے بہت زیادہ الگ تھی۔ میں کونے میں جوس کا گلاس پکڑے کھڑی تھی کہ میرے پاس ایک آدمی آ کر کھڑا ہوا اور مجھ سے رسمی بات چیت کرنے لگا۔ باتوں باتوں میں اس نے مجھے ماڈلنگ کی آفر کی۔ میں کافی حیران ہوئی۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی نے مجھ سے کوئی ایسی بات کی ہو۔ اس آدمی نے مجھے اپنا ایک کارڈ بھی دیا اور کہا کہ اگر میں کام کرنا چاہوں تو رابطہ کر لوں۔ میں نے وہ کارڈ رکھ لیا اور پھر سے پارٹی کا جائزہ لینے لگی۔ اس دن گھر واپس آ کر میرے شوہر سے بہت بڑا جھگڑا ہوا۔ اس نے اس شخص کو مجھ سے بات کرتے دیکھ لیا تھا اور اسے یہ بات پسند نہیں آئی تھی۔ میں نے اسے بتا دیا کہ وہ مجھے ماڈلنگ کی آفر کر رہا تھا۔ یہ بات سنتے ہی دانیال نے مجھے صاف منع کر دیا، مگر میں بھی ضد میں آ گئی اور اسے صاف کہہ دیا کہ میں ایسا کروں گی۔ میری ہٹ درمی دیکھ کر اس نے مجھے بہت سمجھایا تھا، مگر مجھے نہیں سمجھنا تھا، نہ میں سمجھی۔ اگلے دن میں نے ناشتے سے فارغ ہو کر پہلا کام یہی کیا۔ میں نے اس آدمی کو کال کی۔ اس کا نام آصف تھا۔
मैंने उसे कहा कि मैं उसकी एजेंसी के साथ काम करने के लिए राज़ी हूँ। मेरा हाँ में जवाब सुनकर वो काफ़ी खुश हो गया और फिर फ़ौरन उसने मुझे अपने ऑफिस में आने को कहा। मैं दोपहर को इसके ऑफिस में बैठी थी। मुझे देखकर उसने कहा, इनको एक फ्रेश चेहरे की ज़रूरत थी, तभी आपको ऑफ़र की, मगर इससे पहले तुम्हारा मेकओवर करना पड़ेगा। ये कहकर उसने मुझे स्टूडियो के सैलून में भेज दिया। वहाँ मर्द और ख़वातीन दोनों वर्कर्स थे। उन्होंने मेरे बाल काट कर छोटे कर दिए। 2 मर्द मेरा मेकअप करने लगे, मगर मुझे कोई परवाह न थी किसी भी बात की। मैं अपनी जीत पर खुश थी। बस मेरी आंखों में सिर्फ लालच की चमक थी। शाम में शूट से फारिग होकर जब मैं घर पहुंची तो दानियाल गुस्से से भरा बैठा था। उसे न जाने किससे पता चला था। बहरहाल उस रात एक बार फिर हमारा शदीद किस्म का झगड़ा हुआ और फिर ये रोज़ का मामूल बनने लगा। एक दिन मैंने उसे साफ साफ कह दिया कि मैं उससे मोहब्बत नहीं करती, मैंने सिर्फ पैसे के लिए उससे शादी की थी। ये बात सुनकर उसने मुझे तलाक दे दी, मगर मुझे अब उस सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। मेरे घर वाले भी मेरे इस फैसले से राज़ी नहीं थे, मगर मैंने सबसे हर ताल्लुक तोड़कर अपनी मर्जी की। मैंने शोबिस की दुनिया में अपने कदम जमाने शुरू कर दिए और मैं जल्द ही एक उभरती हुई मॉडल बन गई। मैं एक लग्जरी लाइफ जीने लगी, वही लाइफ जिसके ख्वाब देखती रहती थी। मगर इस सब के साथ एक चीज़ और थी जो मैंने सोची थी, वो था सुकून। वो मेरे पास नहीं था अब। कभी कभी मुझे लगता था वो बद्दुआ आज भी मेरे पीछे है जो दानिया ने मुझे दी थी। इन्हीं दिनों की बात है कि एक दिन मैं अपनी पुप्पो से मिलने चली गई। मेरा दिल बहुत उदास था। मैंने सब कुछ छोड़कर उनसे मिलने का फ़ैसला किया। जब मैं उनके पास गई तो उन्हें अपने बारे में सब बताया। वो मुझे काफ़ी बीमार लग रही थी। उन्होंने मुझे कहा कि मैंने बहुत गलत रास्ता चुना है, इस रास्ते के आखिर में सिर्फ बर्बादी है और कुछ नहीं। मगर मैं उनकी बातें सुनकर सर झटक कर रह गई। मैं किसी की नहीं सुनती थी। जिंदगी के दिन यूं ही गुजर रहे थे कि एक दिन एक होटल में मुझे दानिया दिखी। न जाने कितने सालों बाद मैंने उसे देखा था। वो पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गई थी। मेरा दिल किया दौड़ कर जाऊं और उसे गले से लगा लूं, उससे माफ़ी मांगूं, मगर मैं ऐसा सिर्फ सोच सकी, कर नहीं पाई। वो अपने शौहर और 2 बच्चों के साथ थी और काफ़ी खुश दिख रही थी। वो एक मुकम्मल फैमिली के साथ जी रही थी। वो मेरी तरह लालची नहीं थी। वो थोड़े पर भी खुश होकर अल्लाह का शुक्र अदा करने वालों में से थी। मुझे इस पर रश्क आया। वो मुझसे काफ़ी अलग थी। न जाने इतना अरसा मेरे बीच दोस्ती कैसे रही आखिर। मैं उठकर वहाँ से बाहर आ गई। अगले दिन मैं एक शूटिंग के लिए सिंगापुर जा रही थी। मैं जाने से पहले दानिया से मिलना चाहती थी, मगर जब मैं उससे मिलने गई तो उसने मुझे पहचानने से साफ इनकार कर दिया। ये मेरे मुंह पर एक ऐसा तमाचा था जो उसने अपनी बेरुखी का रसीद किया था। सिंगापुर से वापस आकर मैंने एक बेहद अमीर बुढ़े से शादी कर ली, सिर्फ उसके असरो रसूख की वजह से। मैं शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचना चाहती थी और उसके लिए मैं दूसरों को मोहरा बनाती थी हमेशा। इस बार भी मैंने यही किया। फिर कुछ अरसा ही गुजरा कि मैंने उससे तलाक ले ली। फिर मैंने अपना एक ब्रांड बनाने का सोचा। मैं कुछ वक्त के लिए उसमें मसरूफ़ हो गई। मैंने जल्द ही अपना ब्रांड को मार्केट में मुतारिफ करवा दिया। एक दिन मैंने दानियाल को देखा। वो एक लड़की के साथ बैठा हुआ था और खुश न सही मगर मुतमईन ज़रूर लग रहा था। इस पूरी रात मैं सो नहीं पाई। उसका चेहरा मेरे सामने बार बार आ रहा था। मुझे याद था कि पहली बार मेरा दिल उसके लिए ही धड़का था जब उसने मेरा हाथ थामा था। उसके बाद से लेकर आज तक मैंने कभी अपनी धड़कन को बेतरतीब नहीं पाया। उसे बच्चे बहुत पसंद थे और उससे मेरे बाल भी बहुत पसंद थे। मुझे याद है जब मैंने मॉडलिंग के लिए अपने बाल छोटे करवाए थे तो उसकी आंखों में कितनी नाराज़गी थी, मगर मुझे उस वक्त किसी चीज़ की कोई परवाह न थी। अगर मुझे उस वक्त परवाह नहीं थी तो अब क्यों हो रही थी? आखिर इतने सालों बाद क्यों? मैंने अपने दिल को एक बार फिर एक लंबे अरसे बाद वैसा ही बेतरतीब पाया। नहीं, ये नहीं हो सकता। मैं बेयकीन हुई। जिंदगी के इस मोड़ पर पहुंचकर मुझे उससे मोहब्बत नहीं हो सकती। ऐसा नहीं हो सकता। मैंने खौफजदा होते हुए नफ़ी में सर हिलाया। क्या इतने साल गुजर जाने के बाद अब मुझे उससे मोहब्बत हो रही थी, जबकि अब मेरा उससे कोई लेना देना नहीं रहा? मैं अपने दिल की इस बगावत पर बेहद हैरान थी। मैं ये सब तो नहीं चाहती थी। ये गलत हो रहा था। मुझे मोहब्बत नहीं हो सकती थी। मैं तो सिर्फ खुद से मोहब्बत करती थी। मेरे दिल की बदलती हालत मुझे मुसीबत में डाल रही थी। मैं अपने काम पर बिल्कुल तवज्जो नहीं दे पा रही थी। मैं कुछ नहीं कर पा रही थी। फिर मैंने अजीब हरकत शुरू कर दी। मैंने इसका पीछा करना शुरू कर दिया।
मुझे पता चला कि वो अभी तक गैर शादीशुदा है। मैं अपने दिल में उम्मीद पालने लगी। मैं एक दिन उसके ऑफिस चली गई। वो सालों बाद मुझे अपने सामने देखकर हैरान रह गया। मैंने उससे उसकी ज़िंदगी में वापस आने की बात की तो उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि नहीं। मैंने उससे कहा, तुमने भी तो दानिया के साथ खेला था। तो उसने कहा, मैं दानिया से इस हरकत की माफ़ी मांग चुका हूँ और अब मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। तुम्हें दोबारा कभी नहीं देखना चाहता। मैं इसकी बात सुनकर पागल हो गई कि वो मुझे कैसे ठुकरा सकता है। आखिर कैसे? मैं अगर सुकून में नहीं हूँ तो वो कैसे पुरसुकून रह सकता है? अगर मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं तो वो कैसे खुशियाँ पा सकता है? मैं ऐसे नहीं होने दे सकती। मैंने उसे नुकसान पहुँचाने का सोचा मगर मैं ऐसा नहीं कर पाई। मेरा दिल मुझसे बगावत कर गया था। बहुत बुरी तरह उसका असीर हो गया था। अब वापसी की कोई राह नहीं थी। मैंने हर दरवाज़ा अपने हाथों से खुद बंद किया था। मेरी बेजा जिद और अना ने मुझसे मेरी ज़िंदगी के बेहतरीन लोग छीन लिए थे। न जाने अपने इस जनूनी ख़ैज़ी में मैंने कितने लोगों के दिलों को तबाह किया था। पैसे के पीछे भागते भागते मैं इतना थक चुकी थी कि किसी मेहरबान साए में बैठकर सस्ताना चाहती थी। मैं एक फैशन शो के लिए मुल्क से बाहर चले गई। फिर मैंने कुछ अर्सा वहीं रहने का फ़ैसला किया। वहाँ मैंने ज़िंदगी की रंगीनियों में खुद को गुम करने की बहुत कोशिश की मगर नाकाम रही। एक दिन मैं थक हार कर नफ्सियात के डॉक्टर के पास चली गई। मैं मुसलसल कई महीनों तक अपना इलाज करवाती रही मगर कोई फ़ायदा ना हुआ। मैं वापस आ गई। जब मैं वापस आई तो मुझे पता चला कि एक प्रोड्यूसर मुझे एक बड़ी फिल्म में कास्ट करना चाहता है। मैं ये सुनकर फिर से इस दौड़ में शामिल हो गई। एक बार फिर रोशनियाँ और लोग मेरे इर्द गिर्द रहने लगे। पैसे की गोया बरसात हो रही थी। मेरा बिजनेस भी काफ़ी अच्छा चल रहा था। फिर मैं इसी फिल्म की कामयाबी के बाद मुसलसल आगे बढ़ती गई मगर वो एक अंधा कुआं था जिसमें मैं गिरती ही चली जा रही थी और वो भी जानबूझकर। इन्हीं दिनों की बात है कि हम शूट पर थे। मेरे साथ जो एक्टर था वो दानियाल की जवानी की कॉपी लगता था या फिर मुझे ही हर तरफ दानियाल ही की शबीहा दिखने लगी थी। मैं नहीं जानती थी कि मुझे क्या हो रहा है। बस वो सब बहुत ज़हनी तकलीफ़ में मुब्तला करता था। मैं बामुश्किल सीन शूट करवा कर बाहर आई। मैंने गाड़ी की चाबी उठाई और ड्राइविंग सीट पर बैठ गई। मेरे ड्राइवर ने कहा भी कि मैं लिए चलता हूँ जहाँ भी जाना है मगर मैंने उसे मना कर दिया। मैं इस वक्त खुद भी नहीं जानती थी कि मुझे कहाँ जाना है। मैं बस इस सब माहौल से बहुत दूर चले जाना चाहती थी। मैं गाड़ी गायब दिमागी से चला रही थी। मेरी आंखों के सामने बार बार सिर्फ एक ही चेहरा आ रहा था और वो चेहरा था दानियाल का। मैं इसी कश्मकश में थी कि मैं सामने से आते ट्रक को देख ना पाई और उससे टकरा गई। मेरी गाड़ी एकदम उलट गई। मेरी आंखें बंद हो रही थीं और मेरे होंठों से सिर्फ एक नाम निकला, दानियाल। 8 साल बाद, हाँ आज पूरे 8 साल गुजर गए थे इस हादसे को और मुझे कोमे में गए हुए। मैं आज पूरे 8 साल बाद जागी थी। इन 8 सालों में क्या हुआ मुझे कुछ खबर न थी मगर मुझे इतना ज़रूर पता है कि 8 साल कोमे में रहने के बाद जब मेरी आँख खुली तो मेरे मुंह से निकलने वाला पहला नाम था दानियाल। मुझे डॉक्टर्स ने बताया कि मैं इस हादसे की वजह से एक लंबे अरसे के लिए कोमे में चली गई थी और उसके साथ साथ मैं अपनी दोनों टांगों से भी महरूम हो गई थी। मैं बेतासुर चेहरे से उनकी बातें सुनती रही। फिर कुछ दिन बाद मुझे घर भेज दिया गया। घर में कोई नहीं था, सिर्फ चंद मुलाजमों के सिवा। मेरी तरह मेरा घर भी खाली था। मैं व्हील चेयर पर इधर से उधर घूम रही थी। मुझे पता चला कि मेरा बिजनेस भी डूब गया और मेरा मैनेजर मेरी एक बड़ी रकम लेके फरार हो गया। वो भी शायद मेरी तरह लालची था और उसे भी शॉर्टकट से पैसा बनाना बेहद पसंद था। मैंने टीवी खोलकर देखा तो आज की दुनिया बहुत बदल गई थी। शोबिस की दुनिया में कई नए सितारे आ गए थे। हर चीज़ बदल गई थी। सब मुझे भूलकर आगे बढ़ चुके थे जैसे कभी मैं क्या करती थी। मैं इतने बड़े घर में अकेली उकता जाती थी। मैंने अपनी फैमिली के बारे में पता करवाया तो पता चला कि वो सब एक अरसा हुआ यहाँ से चले गए थे और दानियाल ने मेरी कज़न से शादी कर ली थी। ये शायद किस्मत का एक और थप्पड़ था जो कि मेरे मुंह पर बहुत ज़ोर से लगा था। मैंने एक आर्ट गैलरी बनाने का सोचा। मैं ऐसी ही थी। अब फिर पैसा मेरी तरजीह बन गया था। मैं एक बार फिर इस दौड़ में शामिल हो गई मगर अब की बार एक अलग तरीके से। मुझे पता चला
कि मेरी पुप्पो की मौत हो गई है। मैं उनके घर गई और उनकी चीज़ें ले आई। फिर एक दिन उनका वकील मेरे पास आया और कहा कि उन्होंने अपना घर आपके नाम कर दिया था। मैं उस घर गई तो वहाँ बहुत सी यादें बिखरी हुई थीं। मैं उनके कमरे में गई तो वहाँ मौजूद तस्वीर ने एक नया इंकिशाफ किया मुझ पर। सामने टेबल पर एक ख़त था। मैंने वो उठाकर पढ़ा तो मुझे पता चला कि वो दानियाल जिसे मैं ठुकरा आई थी वो दरअसल मेरी पुप्पो का ही बेटा था, और ये बात उसे खुद भी नहीं पता थी। इसके बाप की वफ़ात के बाद उसको पुप्पो ने एक फैमिली को दे दिया था। उन्होंने ही उसे पाला था। पुप्पो ने ख़त में लिखा था कि उसे कभी मत बताना, बस तुम इसका ख्याल रखना। मगर अब बहुत देर हो गई थी। अब वो बहुत दूर जा चुका था। वो मुझसे 8 साल आगे था, पूरे 8 साल। मैं जो वक्त से आगे भागने का सोचती थी आज पूरे 8 साल पीछे रह गई थी। अब की बार वक्त मुझे शिकस्त दे गया था और अब मुझे इसी शिकस्त के साथ जीना था। मैं आज भी ढेर सारा पैसा चाहती हूँ और मैं इसी रेस में फिर से शामिल होने जा रही हूँ।